अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबह बखैर प्यारे बच्चों, नया दिन मुबारक हो। जमात नहम के तारीख़ के इस निसाब से इंशाल्लाह हम सियासत का हिस्सा देख रहे थे और सियासत के इस हिस्से में हमने चौथा सबक देखा जिसका नाम था अक़वाम मुत्तहिदा। अज़ीज़ तलबा और तालिबात, मैंने आपको होमवर्क के तौर पर इसकी मशक़ी सरगर्मियाँ दी थी। उम्मीद है आपने बहुत कुछ सरगर्मियाँ हल कर दिए होंगे, लेकिन आइए आज हम मिलकर इस सरगर्मी को मुकम्मल करते हैं। तो चौथा सबक है अक़वाम मुत्तहिदा। हाँ बेटा, अक़वाम मुत्तहिदा। आइए हमने इसकी सरगर्मियाँ देखनी है। यहाँ सबसे पहले हम खाली जगह वाली सरगर्मी को देखते हैं। देखिएगा इधर। हाँ देखिए बेटा, पहला सवाल है आपका, झैल में से मुनासिब मुतबादिल चुनकर बयान मुकम्मल कीजिए। जिसमें से आपको दिया गया पहला, इनमें से कौन सा मुल्क अक़वाम मुत्तहिदा के सलामती कौंसिल का मुस्तक़िल रुकन नहीं है। जिसके लिए आपको 4 मारूज़ात दिए गए हैं, 4 ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे अमेरिका, रूस, जर्मनी और चीन। ठीक है, तो यहाँ पर खाली जगह में या ये जो डैश दिया गया है, यहाँ पर तो वैसे डैश नहीं है, लेकिन यहाँ आपको डैश के तौर पर कौन सा की जगह पर आपको क्या लिखना होगा, जर्मनी। क्या लिखना होगा आपको, जर्मनी। ये जर्मनी जो है कौन सा की जगह पर आपको लिखना होगा। ठीक है, अब हमारी अगली खाली जगह है या अगला बयान है, भारत में बच्चों के तग़ज़ियाती मसाइल पर मुख्तलिफ़ कारगाहें मुनक़िद करने वाली बैनुल अक़वामी तंज़ीम। ठीक है, अब आगे का आपको मुकम्मल करना है। बैनुल अक़वामी तंज़ीम कौन सी है इसमें? वैसे ऑप्शन तो यहाँ दिए गए हैं, जिसमें यूनिसेफ है, यूनेस्को है और साथ साथ आपको दिए गए हैं ऑप्शन में तौलियती काउंसिल और रेड क्रॉस। तो इसका सही जवाब बनेगा, यहाँ पर सही जवाब बनेगा आपके लिए यूनिसेफ। कौन सा बनेगा? यूनिसेफ। यानी कि इस दूसरे बयान में अलीफ ये मारूफ सही होगा। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। तीसरा बयान है हमारा, तीसरा जो बयान है वो है अक़वाम मुत्तहिदा के मौजूदा रुकन ममालिक की तादाद। ठीक है, अब यहाँ पर इतना कहकर छोड़ दिया गया है, तो आपको यहाँ पर ऑप्शंस या इसके मारूज़ात दिए गए, जिनमें से है 190, 193, 198 और 199। ठीक है, तो इसमें से सही जवाब आपका बनेगा यहाँ पर 193। ठीक है, ये आपने याद रखना है, लिखना है। अगर आपको कहीं कोई कन्फ्यूजन होती है, कहीं उलझन हो रही है, तो आप एक दफ़ा सबक को पढ़ लीजिए ताकि आपको सहूलत हो सके। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़कर अगला सवाल हल करने की कोशिश करते हैं। हाँ बेटा, अगला जो बयान है या जो सवाल है वो है, दर्ज झैल बयानात सही हैं गलत, सही है या गलत वजूहत के साथ आपने लिखना है। सही है या गलत ये आपको समझना है और उसको वजूहत के साथ, अगर सही है तो ठीक है, वरना आपको सही है भी तो उसकी वजह लिखनी है और गलत है भी तो उसकी वजह लिखना लाजमी है। आपको मैं बताती चलूँ कि ये सवालात आपको दो नंबर के लिए आते हैं, यानी एक नंबर आपको सही है या गलत पहचानने के लिए और अगला एक नंबर जो है उसकी वजाहत के लिए, यानी सही है तो क्यों है, गलत है तो क्यों है, इसकी वजाहत देने के लिए एक नंबर। इस तरह से आपको 2 सवालात पूछे जाते हैं, यानी जुमला 4 नंबर होते हैं। एक सवाल के 2 नंबर है और एक सवाल के 2 नंबर के तकसीम कुछ इस तरह से है कि सही गलत पहचानने पर 1 नंबर आपको मिल जाता है, जबकि सही है या गलत की वजह लिखने पर अगला 1 नंबर आपको मिलता है। तो आइए हम यहाँ पर सही है या गलत वाले इस बयान में से पहला बयान देखते हैं। वो है इजलास आम आलमी मसाइल के हल का प्लेटफॉर्म है। तो ये बयान सही है। क्यों सही है तो उसकी वजह मैं आपको बताती चलूँ। उसके 2-4 वजूहात हैं, जिनमें से है, देखिएगा, दुनिया के तमाम ममालिक इजलास आम के रुकन हैं,
तमाम नुमाइंदे इजलास आम के इजलास में माहौलियात, तर्क असलाह जैसे अहम मसाइल पर बहस करते हैं। ये होगी एक वजह आपके लिए। अगली वजह आप ये बता सकते हैं कि कसरत राय से इजलास में फ़ैसले किए जाते हैं, इसलिए इजलास आम आलमी मसाइल के हल का प्लेटफॉर्म है। ये आप बता सकते हो। या अगली एक और वजह ये भी है कि रुकन ममालिक के नुमाइंदों को एकजा करके बहस व मुबाहिसे करने और अहम बैनुल अक़वामी मसाइल पर पॉलिसियाँ तय करने के लिए इजलास आम एक प्लेटफॉर्म की हैसियत रखता है। इस तरह से आपके पास 3-4 वजूहात है, आपने इनमें से कोई भी वजह लिखना चाहिए ताकि आपको पूरे नंबर या निशानात हासिल हो सके। अब अगला जो बयान है वो बयान है अक़वाम मुत्तहिदा में किन ममालिक की हैसियत मसावी नहीं है। अक़वाम मुत्तहिदा में किन ममालिक की हैसियत मसावी नहीं है, ठीक है। मतलब ये सही है या गलत के अलावा में एक अजीब तरह से अक़वाम मुत्तहिदा में तमाम रुकन ममालिक की हैसियत मसावी नहीं है, कुछ इस तरह से था, माफ़ी चाहती हूँ। अक़वाम मुत्तहिदा में तमाम रुकन ममालिक की हैसियत मसावी नहीं है, तो वो क्या बताया गया इसमें, ये बयान गलत है। क्यों? तो क्या बताया है उसकी वजह में कि दुनिया के तमाम मुख्तदिर ममालिक अक़वाम मुत्तहिदा के रुकन हैं और ये ममालिक इजलास आम के रुकन हैं, ठीक है। अक़वाम जितने भी मुख्तदिर ममालिक है, यानी इक़्तिदार रखने वाले जितने ममालिक हैं वो सब के सब अक़वाम मुत्तहिदा के मुख्तदिर ममालिक है और इजलास आम के भी रुकन हैं। मुल्क अमीर हो या गरीब, छोटा हो के बड़ा, तमाम रुकन ममालिक का इजलास आम में मकाम व मर्तबा यकसा है। मुल्क की हैसियत यहाँ पर एक जैसी है अगर वो रुकन मुल्क है, ठीक है। उसके रकबे से, उसकी आबादी से या उसके अमीर होने से या गरीब होने से अक़वाम मुत्तहिदा को कोई मतलब नहीं है। अगली वजह ये भी दे सकते हैं आप कि हर रुकन मुल्क का एक वोट होता है, हर रुकन मुल्क का एक वोट होता है। मतलब तो यही हुआ कि अक़वाम मुत्तहिदा में तमाम रुकन ममालिक कैसे हो गए, फिर यकसा मर्तबे वाले हो गए, मसावी मर्तबे वाले हो गए, क्योंकि हर एक के अपने वोट की अहमियत है। इसके बाद हम देखते हैं अगला जो बयान है हमारे पास वो है सलामती कौंसिल में अगर चीन मुखालिफत करे तो करारदाद पास हो सकती है। सलामती कौंसिल में अगर चीन मुखालिफत करे तो करारदाद भी पास हो सकती है, मगर ये जवाब या ये बयान क्या है, गलत है। क्यों? कि सलामती कौंसिल के लिए चीन मुस्तकिल रुकन मुल्क है, चीन सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन मुल्क है, ठीक है। इसलिए चीन मुखालिफत करने की बात ही नहीं हो सकती और अब वो करारदाद पास अकेला नहीं कर सकता। और सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकनियत वाले 5 ममालिक को वीटो पावर हासिल है, एक अकेले मुल्क को हासिल है क्या? नहीं, बल्कि 5 ममालिक को हासिल है। इसलिए सिर्फ अकेले चीन की मुखालिफत को अहमियत नहीं दी जाएगी। वीटो पावर वाले किसी एक मुल्क ने भी इस हक़ का इस्तेमाल किया तो वो करारदाद मंजूर नहीं हो सकती। इसलिए चीन की सलामती कौंसिल में वीटो पावर इस्तेमाल करने से करारदाद मंजूर नहीं हो सकती है। अब इसके बाद का अगला जो बयान है वो है अक़वाम मुत्तहिदा के कामों में भारत ने अहम किरदार अदा किया है। तो ये बयान सही है। उसकी वजह बताई जाती है कि अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम से मुतालिक जो इजलास मुनक़्क़द हुए उनमें भारत ने शिरकत की। नौ आबादियत की आज़ादी, तर्क असलाह और नस्ली तफरीक़ जैसे कई मसाइल भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा के सामने पेश किए हैं और अक़वाम मुत्तहिदा के अमन फ़ौज में भारत ने अपने फ़ौजी जवान रवाना किए हैं। इस तरीके से भारत ने शुरू ही से अक़वाम मुत्तहिदा के कामों में अहम किरदार अदा किया था। ये आप बता सकते हो, इसकी वजह के तौर पे आप बता सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हम देखेंगे अगला जो हमारा सवाल होता है वो है दर्ज झैल इस्लाहात तसव्वुरात की वजाहत लिखिए। दर्ज झैल जो इस्लाहात है ये तसव्वुरात है, आपको इसकी वजाहत लिखनी है। इसकी वजाहत में जो चीज़ें बयान की गई उसमें से सबसे पहला है हक़ इस्तरदाद हक़ इस्तरदाद यानी कि वीटो पावर जिसको हम कहते हैं। हक़ इस्तरदाद के लिए मैं आपको बताती चलूँ, गौर से सुनिएगा, बाद में अपनी बयाज़ों में आप तहरीर कर लीजिए।
حق استرداد یعنی کہ ویٹو پاور کسی اہم مسئلے پر سلامتی کونسل کے مستقل ممالک کو قرارداد کی مخالفت کرنے کا حق ہوتا ہے، جسے حق استرداد یعنی کہ ویٹو کہتے ہیں۔ کسی اہم مسئلے پر سلامتی کونسل کے مستقل ممالک کو قرارداد کی مخالفت کرنے کا حق ہوتا ہے، جسے حق استرداد یعنی ویٹو کہتے ہیں۔ نمبر 2 ہے، سلامتی کونسل میں کسی مسئلے پر فیصلہ لینے کے لیے 5 مستقل اور کم از کم 4 غیر مستقل اراکین کی منظوری ضروری ہے۔ سلامتی کونسل میں کسی مسئلے پر فیصلہ لینے کے لیے آپ کو کم از کم 5 مستقل اور 4 غیر مستقل اراکین منظوری دیتے ہیں، تبھی یہاں پر کوئی فیصلہ لیا جا سکتا۔ اور اس کے بعد آپ یہ بھی پوائنٹ لکھ سکتے ہیں اس میں کہ مستقل اراکین میں سے اگر ایک رکن بھی اپنا ویٹو پاور استعمال کر کے مخالف رائے دیتا ہے تو وہ فیصلہ روک دیا جاتا ہے۔ یہاں پر ایک بات یہ بھی سمجھائی گئی ہے حق استرداد کے ذریعے کہ اگر مستقل اراکین میں سے اگر ایک رکن بھی اپنا ویٹو پاور استعمال کرتا ہے تو پھر مخالف رائے دیتا ہے تو پھر فیصلہ روک دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہے یونیسیف۔ اگلا کیا ہے؟ یونیسیف۔ اس کے بارے میں سنیے گا۔ بین الاقوامی سطح پر بچوں کی ترقی کے لیے فنڈ مہیا کرنے کی غرض سے 1946 میں اقوام متحدہ نے ایک ذیلی ادارہ یونیسیف قائم کیا۔ اس میں کیا ہے مقصد؟ فنڈ بچوں کی ترقی کے لیے فنڈ مہیا کرنا، یہ ایک اہم پوائنٹ ہے۔ دوسرا 1946 میں اقوام متحدہ نے یہ ادارہ قائم کیا تھا۔ اگلا ہے اس میں پوائنٹ کہ بچوں کو قوت بخش غذائیں اور طبی خدمات فراہم کرنے کا کام بھی یونیسیف کرتا ہے۔ بچوں کے لیے اس میں اہمیت بچوں کو دی گئی ہے، جس میں بچوں کی طبیعت وغیرہ یا صحت متاثر ہوتی ہے، خراب ہوتی ہے، تو ایسی صورت میں بچوں کو قوت بخش غذائیں اور طبی خدمات فراہم کرنے کا کام یونیسیف کرتا ہے۔ بچوں کی ناقص غذائیت کے مسائل پر پسماندہ ممالک میں کون سے اقدامات کرنے چاہیے، اس کے تعلق سے وہ ورکشاپ بھی منعقد کرتا ہے۔ اور یونیسیف کا جو صدر دفتر ہے وہ نیو یارک پہ ہے، اتنا آپ نے یاد رکھنا ہے۔ اس کے بعد دیکھیے گا اگلا جو سوال ہے آپ کا، اگلا سوال ہے مختصر جواب لکھیے، جس میں سے آپ کو پہلا دیا گیا ہے مندرجہ سوالوں کے مختصر جواب لکھنا ہے، جن میں سے پہلا دیا گیا اقوام متحدہ کے قیام کی وجوہات لکھیے۔ اقوام متحدہ کے قیام کی وجوہات کون کون سی ہے یہ ہم نے ابھی دیکھنا ہے، تو آئے ہم دیکھیں گے اقوام متحدہ کے قیام کی وجوہات کون سی رہی ہیں۔ تو اس میں سے سب سے پہلے آپ کو وجہ بتانی ہے، دوسری عالمی جنگ میں بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصان ہوا تھا۔ اقوام متحدہ کیوں قائم ہوا اس کی وجوہات بتا رہے، جس میں سے پہلا بتایا میں نے دوسری عالمی جنگ میں بڑے پیمانے پر جانی و مالی نقصان ہوا۔ اگلا ہے اس جنگ میں ایٹم بم کا استعمال ہونے کی وجہ سے یہ نقصان بہت زیادہ تھا، ایٹم بم کی وجہ سے نقصان بہت زیادہ رہا۔ اگلا ہم بتا سکتے اگلی وجہ کہ تمام ممالک سوچنے لگے کہ اس طرح کی تباہ کن جنگوں کا خاتمہ ہونا لازمی ہے یا ہونا ہی چاہیے، تو اس کی ذمہ داری اجتماعی طور پر تمام ملکوں پر عائد ہوتی ہے۔ اس وجہ سے اقوام متحدہ قائم کی گئی۔ اس کے ساتھ ہم یہ بھی وجہ دے سکتے کہ عالمی امن قائم کرنے کے لیے مجلس اقوام جیسا ادارہ وجود میں آنا چاہیے تھا۔ اس خیال کے تحت دوسری عالمی جنگ کے بعد فوراً اقوام متحدہ کا قیام عمل میں آ گیا۔ یہ اس کی وجوہات میں ہے۔ اگلا جو سوال ہے وہ ہے اقوام متحدہ کی امن فوج کی سرگرمیاں تحریر کیجیے۔ تو لکھیے، آپ نے سننا ہے پہلے، اقوام متحدہ کی امن فوج جنگ زدہ ملکوں میں درج ذیل سرگرمیاں انجام دیتی ہیں، جیسے جنگ زدہ ملکوں میں تشدد کو روک کر ثالثی کرنا، مطلب 3 جو حصے ہوتے ہیں 3 معاہدے، مطلب ثالثی کرنا یعنی کہ تیسرا ملک بھی ان کے درمیان آ کر تشدد کو روکنا، 2 ممالک کے درمیان اگر کسی معاملے پر تنازع چل رہا ہے تو یہاں پر رفع دفع کرتے ہوئے بیچ کا راستہ، درمیان کا راستہ نکالنا، امن قائم کرنے کے لیے مثبت ماحول سازی کرنا، تحفظ امن کے لیے مختلف تدبیروں پر عمل کرنا،
تحفظ کے ساتھ ساتھ امن و سلامتی کے قیام میں مدد کرنا جیسے کام کیے جاتے ہیں۔ اس کے بعد ہے اگلا سوال، اقوام متحدہ کے مقاصد لکھنا ہے۔ یہ مقاصد تو آپ کو پہلے سے بھی پتہ ہے، یاد ہے یقیناً آپ کو، تو شاباش بچوں، تھوڑی سی توجہ دیجیے گا اور مقاصد کی طرف بڑھتے ہیں ہم۔ اقوام متحدہ کے قیام کے درج ذیل مقاصد ہے: عالمی امن قائم کرنے کے لیے ضروری اقدامات کرنا۔ سب سے پہلا یا بنیادی مقصد کیا ہے؟ عالمی امن قائم کرنے کے لیے اقدامات کرنا۔ اس کے بعد مختلف ممالک کے مابین دوستانہ تعلقات قائم کر کے معاشی تعاون کو فروغ دینا۔ جتنا ممکن ہو سکے ایسے ممالک جو ابھی دوستانہ روش اختیار کر رہے ہیں، ایسے ممالک کے لیے معاشی تعاون دینا۔ اس کے ساتھ بین الاقوامی مسائل کو پرامن طریقے سے حل کر کے بین الاقوامی سلامتی کی فروغ کی کوشش کرنا۔ یہ بھی کام اقوام متحدہ ہی کا ہے۔ پھر ہے آخری اس میں انسانی حقوق اور آزادی کی کوشش اور اس کا تحفظ کرنا۔ اس طرح سے آپ کے یہاں پر اتنے سوالات مکمل ہوئے۔ اب ہم جو دیکھنے والے وہ ہے پانچویں سرگرمی۔ پانچویں سرگرمی میں دی ہوئی ہدایت کے مطابق عمل کیجیے۔ سوال ہے، اقوام متحدہ کی ذیلی شاخوں کے متعلق معلومات فراہم کرنے والی جدول مکمل کیجیے۔ اب یہاں پر ایک جدول دی گئی ہے، اس کو آپ کو مکمل کرنا ہے۔ وہ جدول کچھ اس طرح سے ہے، اقوام متحدہ کے بارے میں ہے وہ جدول۔ دیکھیے گا ادھر، دیکھیں یہاں پر اقوام متحدہ کے ذیلی شاخوں کے معلومات ہے، اس کو ہم مکمل کریں گے، جس میں سے پہلا ہے اجلاس عام۔ پہلا کیا ہے؟ اجلاس عام، ٹھیک ہے۔ اجلاس عام کے ارکان کی تعداد کتنی ہوگی؟ یہاں پر 193۔ ہمارے ارکان کی تعداد لکھتے ہیں 193، ٹھیک ہے، 193 ہو گیا۔ اور اس کے بعد یہاں پر ذمہ داری بھی بتانا ہے، تو ذمہ داری غور سے سنیے گا۔ ذمہ داری میں بہت سارے ذمہ داریاں ہیں، جن میں سے چند ایک اس طرح ہے کہ اقوام متحدہ کے سالانہ بجٹ کو منظور کرنا۔ اگلا، اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اور بین الاقوامی عدالت کے ججوں کا انتخاب کرنا۔ اسی طرح سلامتی کونسل کے غیر مستقل اراکین کا انتخاب کرنا، اور اہم جو ہے وہ ہے ماحولیات، نسلی امتیاز جیسے اہم مسائل پر اجلاس عام میں مباحثہ کر کے قرارداد پاس کی جا سکتی ہے یا کی جاتی ہے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ اور بھی دیگر ذمہ داریاں انہیں مکمل کرنی ہوتی ہیں۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ اگلا ہمارا جو پوائنٹ ہے وہ ہے سلامتی کونسل۔ سلامتی کونسل میں یہاں پر ہم کو دیکھنا ہے سلامتی کونسل۔ سلامتی کونسل میں بتایا جاتا ہے، ہم ذمہ داریاں بھی دیکھیں گے اور ساتھ ساتھ ہم یہاں پر اس کی تعداد بھی دیکھیں گے۔ تو 5 کتنے ہیں؟ یہاں پر 5 مستقل ہے، مستقل، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ 10 جو ہے 10 غیر ہے، غیر مستقل ہے، غیر مستقل۔ اسی طرح کل ارکان کتنے ہیں؟ 15 ہے، 15، صرف 15 دیا، ارکان 15 ہے۔ یہ آپ نے یاد رکھنے کا ہے، مستقل غیر مستقل کتنے ہیں اس کے ساتھ۔ اب ہم اس کی ذمہ داریاں دیکھتے ہیں۔ ذمہ داریاں کیا ہوگی اس کی؟ جیسے بین الاقوامی سلامتی کا تحفظ کرنا، جیسے اسلحہ پر قابو پانے کے لیے منصوبہ بندی کرنا، جیسے کہ عام اجلاس کے ساتھ بین الاقوامی عدالت کے جج اور اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل کا انتخاب کرنا وغیرہ سلامتی کونسل کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ اب ہم آگے بڑھتے ہیں۔ بین الاقوامی عدالت۔ بین الاقوامی عدالت میں ججز کی تعداد کتنی ہوتی ہے؟ وہ ہوتی ہے 15۔ بین الاقوامی عدالت میں 15 جج ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہاں، اب اس کے ساتھ اس کی ذمہ داریوں میں غور سے سنیے گا۔ ذمہ داریوں میں ہے یہاں پر اسلحہ پر قابو پانے کے لیے منصوبہ بندی کرنا۔ یہاں پر اگلا جو ہے بین الاقوامی عدالت کا، اس کے لیے رکن ممالک کے مابین تنازعات حل کرنا، بین الاقوامی قوانین کا مناسب مفہوم متعین کرنا۔ اسی طرح سے اقوام متحدہ کے مختلف شاخوں، جس کو ہم برانچ یا شعبہ کہتے ہیں، یا ذیلی اداروں کو درپیش جتنے بھی مسائل ہیں، جو قانونی مسائل ہیں، اس پر رائے دینا، یہ اقوام کا یا اس کی اجلاس کا، عدالت کا کام ہے یا ذمہ داری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ
हम देखते हैं अगला जो पॉइंट है माशी व समाजी काउंसिल। माशी व समाजी काउंसिल में देखिएगा इधर, माशी व समाजी काउंसिल, इसमें है 54 अरकान। कितने अरकान है इसमें? 54। देखिएगा इधर 54 याद रखना है आपको, अरकान 54 अरकान है। अब इनकी जिम्मेदारियां हम देखते हैं। इनकी जिम्मेदारियों में है इफलास, बेरोजगारी, माशी व समाजी अदम मसावत जैसे मसाइल पर बहस करना और तदाबीर पेश करना। इसके साथ ख़वातीन के मसाइल, ख़वातीन को बाख्तियार बनाना, इंसानी हुकूक़, बुनियादी आज़ादी, आलमी तिजारत, सियासत से मुताल्लिक़ मसाइल वग़ैरह पर मज़ाकरा करना, यानी बहस करना या बातचीत करना और उसके बाद फ़ैसला करना। बैनुल अक़वामी सतह पर तालीमी और सक़ाफ़ती रवाबित क़ायम करने की कोशिश करना। इसी तरह से अक़वाम मुत्तहिदा से मुंसलिक मुख्तलिफ़ इदारों के काम में मुताबिक़त और हम आहंगी पैदा करना भी सलामती व माशी कौंसिल की ज़िम्मेदारी में शामिल किया जाता है। अब हम इसके बाद आगे देखते हैं, अगला जो हमारा सवाल है वो सवाल है अक़वाम मुत्तहिदा के क़याम को ज़मानी ख़त पर बिलतरतीब बताइए। ज़मानी ख़त पर बताना है। हाँ, तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ सबसे पहला कौन सा आएगा और सबके बाद कौन सा आएगा, ये सवाल है हमारा, इस पर तवज्जो दें। हाँ, तो देखिए यहाँ पर हम ज़मानी तरतीब के हिसाब से देख रहे थे, जिसमें से देखिए ज़माने के एतबार से पहला जो है ना, पहला इसमें आएगा अटलांटिक मुआहदा। 1941 में अटलांटिक मुआहदा किया गया था, याद रखिएगा आपने, अटलांटिक मुआहदा याद रखिए, ये मुआहदा 1941 में किया गया था, अटलांटिक मुआहदा, अटलांटिक मुआहदा। उसके बाद अगला है जो कि 1944 में हुआ था। 1944 का है बैनुल अक़वामी इदारा क़ायम करने पर बहस हुई थी, ठीक है। उसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा का ये 1945 में अक़वाम मुत्तहिदा का क़याम अमल में आया था, यानी अक़वाम मुत्तहिदा इस तंजीम का क़याम अमल में आया था, याद रखना है आपने, अक़वाम मुत्तहिदा, याद रखिए, अक़वाम मुत्तहिदा। हाँ, यहाँ तक क्या आपका हो गया। अब अगला जो सवाल है वो सवाल है आपका अक़वाम मुत्तहिदा से मुताल्लिक़ शजरी खाका मुकम्मल कीजिए, ठीक है। अब अक़वाम मुत्तहिदा से मुताल्लिक़ हमने शजरी खाका देखना है, वो मुकम्मल। तो इधर सुनिएगा, अक़वाम मुत्तहिदा, उसका पहले हम क्या देखेंगे, सदर दफ्तर। सदर दफ्तर कहाँ है उसका? न्यूयॉर्क में है। आप अपनी सहूलत के लिए चाहो तो यहाँ पर लिख कर रख सकते हो, सदर दफ्तर न्यूयॉर्क, अपनी सहूलत के लिए। अब सदर दफ्तर के बाद इसके फिर दो हिस्से निकलते हैं। इसमें से एक हिस्सा आपका बनता है अहम ज़ैली शाखें, ठीक है, या ख़ास शोबे भी आप इसको कह सकते हैं, अहम ज़ैली शाखें या ख़ास शोबे, जबकि ज़ैली इदारे, दूसरा क्या है, ज़ैली इदारे। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले अहम ज़ैली शाखें या अहम हिस्से या शोबे, ख़ास शोबे जिसको हम कहते हैं, उसके नीचे एक के बाद आप लिखेंगे, क्या लिखेंगे यहाँ पर, इजलास आम जिसको हम जनरल असम्बली कहते हैं, उसके बाद सलामती काउंसिल, उसके बाद माशी व सलामती समाजी काउंसिल, सेक्रेटरीट और बैनुल अक़वामी अदालत। तो ये सारी चीज़ें ज़ैली शाखे में आएगी। आपको जदवल बना करके लिखना होगा, आप जदवल बना कर लिखिएगा। मैं आपको समझाती चलूँ, एक के नीचे लिखना है, यहाँ जगह कम है इसलिए मैं बता रही हूँ। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, इजलास आम, ठीक है, इजलास आम। उसके बाद हम लिखेंगे सलामती काउंसिल, ये आप जदवल के तौर पे लिखना है, सलामती काउंसिल। हाँ, उसके बाद हम लिखेंगे माशी व समाजी काउंसिल, माशी वो समाजी काउंसिल। उसके बाद होगा सेक्रेटरीट,
سیکریٹریٹ، اور پھر آخری میں آئے گا بین الاقوامی عدالت، ٹھیک ہے، بین الاقوامی عدالت۔ یہ ہو گیا ہمارا اہم ذیلی شاخیں یا ہم خاص شعبے بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے ہمارا وہ ہے اگلا پوائنٹ ذیلی ادارے، ٹھیک، ذیلی ادارے۔ ذیلی ادارے میں بالکل ہم اسی طرح ایک کے نیچے ایک کے نیچے ایک کے نیچے لکھیں گے، جس میں سے ہم لکھیں گے، دیکھیے، بین الاقوامی مزدور تنظیم، یہ آپ کو اپنے طور پہ لکھنا ہے، بین الاقوامی مزدور تنظیم۔ اس کے بعد اگلا کیا لکھیں گے آپ؟ عالمی صحت تنظیم، اور پھر اس کے بعد تنظیم برائے اناج و زراعت، اس کے بعد بین الاقوامی مالیاتی فنڈ، پھر اقوام متحدہ کا مالیاتی فنڈ۔ یہاں پر ایک کے نیچے ایک کے نیچے ایک کے نیچے اس طرح سے آپ کو لکھتے آگے بڑھنا ہے۔ انشاءاللہ آپ کو یہ سبق آسان نظر آ جائے گا، ٹھیک ہے۔ الحمدللہ یہاں پر یہ مکمل ہوا۔ اگلا جو ہے اس کی سرگرمی، اقوام متحدہ بچوں اور خواتین کی ترقی کے لیے جو سرگرمیاں انجام دیتا ہے، اس کے بارے میں آپ کو معلومات اکٹھا کرنی ہے، اور عالمی صحت کے متعلق آپ کو معلومات اکٹھا کرنی ہے۔ یہ آپ کا ہوم ورک ہے، یہ آپ کی سرگرمی ہے۔ باقی الحمدللہ ہمارا یہ سبق جو ہے سوال جواب کے ساتھ مکمل ہوا۔ جو کچھ سمجھ نہیں آیا آپ میسج کر کے پوچھ سکتے ہو۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔